इसी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में यौम पाकिस्तान की पुरअमन इनेकाद और हर मुमकिन सिक्योरिटी इकदामात बरूए कार लाने की हिदायत की गई। मौलाना फजल रहमान साहब ने ऐलान किया कि जी 23 मार्च को यहाँ आ जाएँ। आपको एक पैटर्न लग रहा है मौलाना फजल रहमान साहब जो चीज़ें कर रहे हैं और 1977 में जो चीज़ें हो रही थी उस वक्त गालिबन उनके वालिद साहब 9 सितारों को लीड कर रहे थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का इस्तीफ़ा मांग रहे थे, मौलाना फजल रहमान साहब अब ये लीड कर रहे हैं, कोई सिमिलैरिटीज़ नजर आती हैं? देखिए, मौलाना फजल रहमान का इशू ये उठता है कि उनको क्या मिलेगा नो कॉन्फिडेंस से। वो तो असेंबली में है नहीं, उनको तो कुछ नहीं मिलना, तो वो चाहते हैं पूरा सिस्टम डिरेल हो जाए। लगता तो यही है जिस तरीके से इजहार किया है। अगर आप पहले वो देखे ना, पहले वो लाए बैंड आउटफिट को पार्लिमानी लॉजेस के अंदर घुसेड़ा, फिर अब वो कॉल इस तरह दे रहे हैं, तो जाहिर है वो उनको कोई इंटरेस्ट मुझे नहीं लगता पार्लियामान की प्रोसीडिंग से है। उनका इंटरेस्ट है और बड़ा स्पेसिफिक इंटरेस्ट है सिस्टम पूरा डिरेल हो जाए, क्योंकि वो पावर हंग्री हैं। उनको देखें कितने 20 साल कितने सालों के बाद वो पार्लियामान के बाहर बैठे हैं, उनको ऑफिशियल घर भी नहीं मिला। मिनिस्टर्स ऑनक्लेव में जो कश्मीर कमेटी की वजह से वो लेते थे, सारा ही टोटली आउट ऑफ द सिस्टम। तो जाहिर है वो ही वांट्स टू एंटर इन, तो इस पार्लियामान में तो वो नहीं एंटर हो सकते ना, क्योंकि इलेक्शन आपको अंदाजा है कि मौलाना पीडीएम के जरिए सिस्टम लपेटना चाह रहे हैं? मुझे नहीं समझ, मुझे ये नहीं पता कि पूरी पीडीएम सिस्टम लपेटना चाहती है, लेकिन मौलाना डेफिनेटली लपेटना चाहता है। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान ने इस हवाले से किसी ढके छुपे अल्फाज में नहीं, बड़े वाज़ेह चंद ऐलानात किए। क्या क्या ऐलानात किए हैं कि अदम एतमाद कामयाब हो या ना हो, इस मुल्क के साथ क्या होना है, आइए देखते हैं। अदम एतमाद की तहरीक इंशाल्लाह कामयाब होगी, नहीं भी हो सकती। मत सोचो कि फिर तुम हुकूमत कर सकोगे, फिर मामलात गली कूचों की तरफ जाएंगे, फिर मामलात सड़कों पे आएंगे, फिर अनारकी की तरफ जाएंगे, और उसके बाद हमसे पूछा जाएगा क्या आप न करें ऐसा, कहीं निजाम न लपेट दिया जाए। तो मैं वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूँ कि खजां जाए बाहर आए ना आए, असल चीज इसका खात्मा है। असल चीज़ इसका खात्मा है, और बड़ा वाज़ेह उन्होंने कहा। डॉक्टर फहमीदा मिर्जा वफाकी वजीर, वो क्या इस हवाले से कहती हैं, आइए देखते हैं। अगर ये डीरेल हुई तो मुझे बहुत खदशात हैं कि एक अनार्की होगी इस मुल्क में, और फिर कोई आगे आइंदा आने वाली हुकूमत अपने 5 साल का टर्म मुकम्मल नहीं कर सकेगी। जी नाज़रीन, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, उनको भी इस चीज़ का शायद इदराक हो रहा है कि ये सारी कहानी चल क्या रही है, उन्होंने किस खदशे का इजहार किया, आइए देखते हैं। जो नई सूरत हाल डेवलप हुई है उनमें क्या हालात पैदा होने हैं और उसको किस तरह इस तरह हैंडल किया जाए कि जमहूरियत को नुकसान ना हो। क्या ये अदम एतमाद की तहरीक हुकूमत की ही तब्दीली तक रहेगी, कहीं जमहूरियत उसके बीच में तो नहीं आ जाएगी? हम अपने तमाम इसीलिए हम इनसे अंदाजा करने आए थे। अब उन्हें क्या अंदाजा हुआ या नहीं हुआ। एक और इत्तेहादी पाकिस्तान मुस्लिम लीग का आप सेनेटर कामिल अली आगा, एक्सपीरियंस सियासतदान है, उनको क्या अंदाजा हुआ इस हवाले से, आइए देखते हैं। इस किस्म का मुकाबला जो है वो कतई तौर पे दुरुस्त नहीं है, माहौल खराब होगा, और खुदा न खास्ता ऐसे हालात अगर पैदा हो गए तो सिस्टम को भी खतरा हो सकता है। जी नाज़रीन, एक और इत्तेहादी अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद, वज़ीर दाखिला, काफ़ी वेल इन्फॉर्म्ड होते हैं, उन्होंने किस खदशे का इजहार किया, आइए देखते हैं। अगर कोई तसादम हुआ तो ये सारी उम्र मेरी बात याद रखें, अनारकी मुल्क में मत फैलाएं। अनारकी का नतीजा जो है इंतहाई उल्टा निकलेगा, और अभी तो 1 साल की बात है, फिर आपको 10 साल इंतजार में गुजारने पड़ेंगे और चुप करके ठुस करके आप बैठ जाएंगे। जी नाज़रीन, आपने इस हवाले से मुतअद्दिद बयान सुने। डॉक्टर मुजाहिद साहिबा, आपको क्या नज़र आ रहा है, सारे क्या बातें करें, आपको भी यही खदशा है या कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं? देखिए, मौलाना का एजेंडा तो वाज़ेह हो गया, उन्होंने खुद ही कह दिया है, तो अब और इस पर डिबेट करने की ज़रूरत नहीं। वो कोई जमहूरियत और ये सारे में नहीं मानते, वो तो चाहते हैं सिस्टम पूरा डिरेल हो जाए। इट्स एज सिंपल एज दैट। मुझे समझ नहीं आती मौलाना की पावर ग्रैबिंग का जो एजेंडा है वो उसी वक्त कामयाब हो सकता है जब सिस्टम डिरेल हो। मौलाना का सिर्फ इतना एजेंडा नहीं है, मौलाना फजल रहमान साहब एक सियासतदान है, एक्सपीरियंस सियासतदान है, अरसा दराज से पावर कॉरिडोर्स में रहे हैं। उन्होंने अपना जो एजेंडा है, इस्लाहात का एजेंडा, वो भी बड़े वाज़ेह अल्फाज में बयान किया हुआ है। वो एजेंडा क्या है नाज़रीन, आइए देखते हैं। हम इस मुल्क में अपने इदारों की इस्लाहात
کی بھی سوچ رکھتے ہیں اور آئین کے اندر تمام اداروں کے دائرہ کار متعین ہیں. ہم اس کی طرف آگے بڑھنا چاہیں گے تاکہ ملک کے اندر کبھی اس قسم کی شکایتیں یا سوالات پیدا ہی نہ ہوں. جی ناظرین، آپ نے سنا وزیر اعظم عمران خان نے آج کیا کہا کہ ماضی میں سیاستدان کیا کرتے رہے. آئیے دیکھتے ہیں. اور اس فوج کے پیچھے یہ دو میمو گیٹ کیا تھا؟ زرداری وہاں حسین حقانی جو امبیسڈر اس نے رکھا ہوا تھا امریکہ میں، وہ جا کے میسج دیتا ہے امریکن فوج کے ہیڈ کو کہ زرداری کو پاکستانی فوج سے بچا لو. یہ میمو گیٹ تھا. اور دوسری طرف نواز شریف ڈان لیکس کیا تھی؟ ہندوستان کو پیغام دے رہے ہیں کہ جناب ہماری فوج غلطیاں کر رہی ہے لیکن نواز شریف آپ کے ساتھ ہے. ناظرین، اور اداروں کی اصلاحات کے حوالے سے جو وزیر اعظم عمران خان نے ذکر کیا، کیا یہ سوچ میں کنٹینیوٹی ہے؟ اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے کیا اظہار کیا تھا، آئیے دیکھتے ہیں. نہ ہم پاکستان میں کسی ادارے کے غلام ہیں. ہم ان کو بتا دیں گے کہ احتساب کس چیز کا نام ہوا کرتا ہے. احتساب ہم کریں گے، احتساب انہی اداروں کا کریں گے. بڑے بڑے عہدوں پر فائز لوگ، بڑے بڑے رینکوں والوں سے بھی اپنے آپ کو محترم سمجھتا ہوں، تو سیدھے ہو جاؤ. اور اگر بگڑو گے تو پھر اگر ہم بگڑ گئے تو افغانستان میں امریکہ کا کیا حشر ہوا، خدا کی قسم یہاں تمہارا وہی حشر ہو جائے. انہوں نے تو بندوق سے جنگ لڑی نا، تو ہم تو بندوق سے بھی جنگ نہیں لڑیں گے. ہم تو ایسے ہی تمہیں میدان میں گھسیٹتے چلے جائیں. ہماری اسٹیبلشمنٹ جعلی حکومت کی پسپناہی سے دستبردار ہو جائے. آج بھی قوم کے سامنے معذرت کر لے کہ ہم نے الیکشن میں غلط کیا تھا. ہمارے ادارے اتنے مقدس ہیں کہ اس کے افراد بھی ان سے زیادہ مقدس ہیں کہ وہ تنقید سے بالاتر ہیں. ہم شاید اس اصول کو تسلیم نہیں کرتے. فوج اور ادارے کا احترام کرتے ہیں اگر وہ ہمارا دفاعی ادارہ ہے، لیکن اگر وہ سیاسی ادارہ بننے کی کوشش کرے گا تو پھر تنقید برداشت کرنی ہوگی. تمہارا نام بھی لیا جائے گا، پھر تم پر تنقید بھی کی جائے گی. دہشت گردی کے خلاف اگر فوج نے قربانی دی ہے تو ہم نے بھی قربانی دی ہے. اگر دہشت گردی موجود ہے تو پھر تمہارے دعوے غلط. کس مقصد کے لیے قبائلی علاقوں میں فوج آج تک بیٹھی ہے؟ دہشت گردی اس لیے تاکہ فوج کے وہاں رہنے کا جواز ہو، اس لیے دہشت گردی کو ختم نہیں کیا جا رہا. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فوج کو واپس بیرک میں بلایا جائے. اب ہم اس ملک میں اداروں کی بالادستی کو تسلیم نہیں کریں گے. جی ناظرین، اداروں کی بالادستی کو تسلیم نہیں کریں گے. اور مختلف ادارے ہوتے ہیں ریاست کے، اور وزیر اعظم نے آج بڑا واضح کیا کہ جس ملک میں فوج کمزور ہوتی ہے، فوج کا ادارہ کمزور ہوتا ہے، ان ممالک میں کیا ہوتا ہے. آج اگر پاکستان کی فوج ماشاءاللہ ایک دنیا میں مسلمان دنیا کی سب سے طاقت ترین فوج نہ ہوتی تو ملک کے 3 ٹکڑے ہو چکے ہوتے. مسلمان دنیا کے حال دیکھیں، آگ لگی ہوئی ہے. سیریا کو لو، شام لو، لیبیا لو، افغانستان سے کیا ہوا ہے، عراق میں کیا ہوا، صومالیہ میں کیا ہوا، یمن میں، ساری دنیا میں عذاب آیا ہوا ہے. پاکستان کو اللہ نے بچایا ہوا ہے. کیوں؟ کیونکہ ماشاءاللہ ایک ملک کی ایسی فوج ہے جو اپنے ملک کی دفاع کر سکتی ہے.